ओ भाई आप लोगों ने वो न्यूज़ सुनी है? क्या न्यूज़ है यार इसराइल ने फलस्तीनियों पे यार रॉकेट मिसाइल गिरा दिए हैं। यार? ये कौन सी बड़ी खबर है यार कैसे लोग हो आप लोग? सर जी आपको पता है क्या हुआ फहीम शाह के होम सोजिश कर गए ये की बात हैं, है? आज की रिपोर्ट है। मैं फोन कर जियो को जल्दी, एयर भाई को फोन कर, सारे हेडलाइन चला जल्दी। भैया आपको पता है फलस्तीन में आज गदाई किल्लत की वजह से सैकड़ों मुसलमान शहीद हो यार गए। मैंने आपको हर बार आपके पास यही खबर होती है, कमाल है यार। भाई कितने बेहिस्सों लोग यार। सर जी आपको पता है मैं भी शायद नई चप्पल खरीदी है। ओ कब? आज? जी इस आज। ब्रांड से खरीद? अच्छा यार फोन कर जल्दी, अभी पट्टी लग जाएगी सारी हेडलाइन पे इंशाल्लाह। बड़ी खुशी की बात है, मुझे खुशी हुई है। जो तुम्हारे खरीदे हुए मैंने ये किताब इसलिए रखी है, मेरे पास बातें तो बहुत हैं, ये मेरी किताब नहीं है, ये जनरल शाहिद अजीज़ की किताब है। इसने फिर इसके अंदर लिखा 388 सफ़े दे उत्ते इतने जेड़े हुकूमती मुखबिर बैठे ना, वो आज तो बहुत सारे आए होने, उनका हक भी बनता है, जो जिसका खाता है उसका गाता है, उनकी मुखबरियाँ करें, उनका हक बनता है। तनख्वाह जो लेते हैं, हाँ जी, तुम तनख्वाह लेते हो तो हम भी तो लेते हैं, तुम्हारी कोई मजबूरियां हैं तो हम तो और बात है, तुम मजबूरियों से करते हो, हम खुशी खुशी करते हैं। हाँ जी, बस ये तो फैसले सिर्फ आंख बंद होने की देर है, दुनिया में भी हो जाएंगे लेकिन आंख बंद होने की भी देर है। जब हर तरफ अंधेरा छा जाएगा वो कहेगा ओ वो मजबूरियां किधर गई आज, और फिर हमारी जो खुशियां हैं क्यों जी, हाँ जी, लाहद में इश्क रुखे शाह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। हाँ, तुम्हें पता ही नहीं है ये मजबूरियां तुम्हें कहाँ ले जाएंगी। मजबूरियां सहाबा की तो नहीं थी ना, हाँ जी, उनकी मजबूरियां तो नहीं थी। हमारे पूरे तारीख़ इस्लाम में मजबूरियां तो अब तुम्हारी बनी हैं, ना अल्लाह रसूल की तुम्हें कोई हया है, ना तुम्हें कोई गैरत है। और तुम जब ये तो तुम्हारा ये जुर्म भी क़यामत तक माफ़ नहीं होने वाला कि तुमने मस्जिदों के स्पीकर उतार कर, स्पीकर भी साथ ले जाकर, और मौलवी को जब तुमने मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया तो उसने पूछा ये मौलवी क्या कर रहा था, कहा ये स्पीकर पर दुरूद व सलाम पढ़ रहा था। ये स्पीकर भी हाजिर है, ये मुजरिम भी हाजिर है। और फिर वो यहूद व नसारा का एजेंट कहता है अच्छा इसको 25,000 रुपये जुर्माना है। हाँ, ये तुम्हारा जुर्म जो है ना, यही जुर्म क़यामत तक तुम्हारे मुंह पर कालक। इस कि क्या जुर्म कर रहा था ये, कहता है स्पीकर में दुरूद व सलाम पढ़ रहा था, और मौलवी भी पेश है और स्पीकर भी उतार कर तुम ले गए, तुम्हारा यही जुर्म नाकाबिले माफ़ी है। हाँ, बाकी जुर्म तो तुम्हारे जो है ना, तुम क्या समझते हो कि तुम पता नहीं है किसी को, तू मशो मगरूर बर हिल्म खुदा, देर गिरत सख्त गिरत मर तो रहा। मौलाना रूम फरमाते हैं अल्लाह के हिल्म और बुर्दबारी पर तू अकड़ नहीं, तू समझता उसको पता नहीं कि तू दुरूद व सलाम पर पर्चे काटे, उलमा को दाढ़ियाँ नहीं देखी, नोची तुमने और उनके कोटों में ले गया कि ये मुजरिम है, मुस्तफ़ा जान रहमत पढ़ रहा था। तो मौलाना रूम फरमाते हैं उसके हिल्म और बुर्दबारी पर तू बदमाशी मत कर, जब वो पकड़ेगा तो दुनिया की कोई ताकत तुझे बचा नहीं सकेगी, अंदर से ही लोग पकड़ लेंगे मुशर्रफ की तरह। तो तू बचाना एक बार, फिर तेरी नस्लें भी कोई नहीं आएगी बाद में। और तू इसलिए कि अब तूने इस्लाम से मत्था लगाया, पहले तूने मुशर्रफ से लगाया था, अब तूने इस्लाम से लगाया, और इस्लाम बड़ी सख्त सज़ा देता है। हाँ, इस्लाम बड़ी सख्त सज़ा देता है। हाँ जी, इस वास्ते इंसान के बच्चे बनो। और ये मैं इसलिए कर रहा हूँ बात कि बहुत सारे उनसे डॉलर खाने वाले और उनसे माल खाने वाले मौलवी और पीर, जिन्होंने अपनी खानकाहें बचाई, अपने मदरसे बचाए, अपनी मस्जिदें उन मौलवियों ने बचाई कि मुझे कहीं मस्जिद से न निकाल लिया जाए या मेरे खिलाफ कोई पर्चा ना हो जाए। ये जनरल शाहिद अजीज़ कहता है कि डॉलरों के ज़ोर पर मीडिया का जादू जगाया गया, मगरबी तर्ज़ फ़िक्र को उभारा ताकि अवाम इसकी कदर करें, और कौम को दरपेश मसाइल के किसी पहलू पर दीन का हवाला देने को जहालत कहा। तरक्की की राह मगरब की सरपरस्ती में दिखाई, सेकुलर सोचों के नए नए जाल बुने गए, दीन के लिए नए नए आलिमाना रंग पेश किए गए, इसके लिए हर कुमाश के किराए के मौलवी लगाए गए। इसने लिखा है, कहता है ऐसी कोई थोड़ा है, ऐसी बड़े बड़े मौलवी खरीदे, नए नए मौलवियों ने सोचा देतियाँ, तुम कहो इस्लाम अमन का दर्स देता है, तुम कहो कि जनाब इस्लाम तलवार से नहीं फैला और हुजूर की तलवार की नफ़ी कर दो तुम। हाँ जी,
کہتا ہے اسی خود خریدے بندے اگے تے پھر بہت ہر صفحہ خون دے آنسو نال نے لکھیا آخر چلو جاگ ہی پیا. لیکن افسوس یہی ہے مجھے آتا ہے کہ جب یہ سیٹوں پر ہوتے ہیں نہ کبھی ان کو دین یاد آیا, نہ کبھی غیرت یاد آئی, نہ امت کا فکر یاد آیا. یہ جب ریٹائر ہوتے ہیں فوجی ہوں, جج ہوں یا وکیل ہوں, پھر ان کو اسلام فوبیا ہو جاتا ہے, پھر اسلام کی باتیں کرنا شروع. جب آگے نظر آتا ہے نا آخرت کی طرف کہ اب تو کوئی پلے چیز ہی کوئی نہیں, اب تھوڑا سا کوئی اسلام کا بھی کر لو. لیکن ایسے تو اسلام نہیں نا بات بنتی, بات تو اور ہے. ہاں یہ ڈر جھکنا تو گل وہ بھی کہتے سن اسی تواڈے نال ہاں, تو جدوں کوئی پریشانی ہے کہتے نہیں اسی تو تواڈے پیچھے. انہیں پھر پرویز مشرف دے دور دا انہیں کیا رقص و سرور دکھایا گیا. میں تو پڑھ کے اس واسطے سنا رہا کہ جو کچھ مناظر ہیں یہ پہلے 2006 میں ایک سارا کچھ ہو چکیا ہے. ہن ذرا سنو پرویز مشرف دے دور وچ کی ہویا 2006 میں جدوں ایتھے آیا. میری ریٹائرمنٹ کے بعد مارچ 2006 میں جن دنوں نیب میں تھا, امریکہ کے صدر حضرت جو کچھ ہو لکھا میں پڑھ رہا, حضرت جارج بش اسلام آباد تشریف لائے. رات کو پریزیڈنٹ ہاؤس میں کھانا ہوا اور ایک ثقافتی پروگرام پیش کیا گیا. پروگرام میں پاکستان کی تہذیب پر ایک نگاہ ڈالی گئی کہ ہماری تہذیب پر تاریخ کے کیا اثرات رہے. پہلی تصویر ہمارے معاشرے کی منجو دھاڑوں کے ادوار کی پیش کی گئی. بھی ہم یہاں سے شروع ہوئے, منجو دھاڑوں سے. نیم اریاں لڑکیوں نے ناچ کر ہمیں سمجھایا کہ ہماری ثقافت کی ابتدا یہاں سے ہوئی. یہ ان کا بندہ لکھ رہا ہے, میں تو بات کرتا ہوں تو کہتا ہے یہ بڑی سخت باتیں کرتا ہے. کہنے لگا پھر بتایا گیا کہ الیگزینڈر کس کہتے ہیں, ہاں, اس کے آنے سے ہم نے پھر ایک نیا رنگ حاصل کیا. اس رقص میں فیشن بھی بدل گیا اور لباس بھی مزید سکڑ گیا. یعنی جڑا تھوڑی بہت انہوں نے پائے سی تھوڑا مزید سکڑ گیا. پھر اگلا رقص عکاسی کرتا تھا ہندوانہ تہذیب کی برہنگی کا. پھر لڑکیاں ننگیاں ہو کے پھر انہیں ہندو کا پھر ایسی ہندو بنے ہیں جس کا اثر ہماری تہذیب پر رہا. جب لباس غائب ہونے لگے تو میں ڈرا کہ آگے کیا آئے گا. لیکن پھر کافرستان کی رقاصائیں آئیں کہ یہ اب بھی یہاں ناچتی ہیں. یعنی اب جو ہے ہمارا پاکستان ایسا ہے. اس ایک پیشکش میں کچھ ملبوس نظر آئے. اگلے رقص میں چھتریاں لیے برطانیہ کی میم صاحبائیں دکھائی گئی جنہوں نے چھتریوں کے علاوہ دستانے بھی پہنے تھے اور کچھ رومالیاں سی باندھی ہوئی تھی. پھر اگلے رقص میں پاکستان کی موجودہ تہذیب کی عکاسی میں لڑکوں اور لڑکیوں نے مل کر خفیف سے ملبوس میں جنسی کنائیوں سے بھرپور رقص کر کے حاضرین کو معزوز کیا. لڑکیاں دونوں میں ننگے بس تھوڑا تھوڑا میں لباس پایا. کہنے لگا اچھا جی. آخر میں ایک انوکھا رقص پیش کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ وہ مستقبل ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں. حال تو ہمارا یہ ہے, لڑکیاں لڑکے ننگے کر کے تھوڑے تھوڑا لباس پوا کے نا تو نہ نچایا. بھائی ہمارا پاکستان کا حال یہ ہے. کہنے لگا سٹیج پر برہنہ جانوروں کی مانند بل کھاتے لپٹتے ہوئے اپنے مستقبل کی تصویر دیکھ کر جی چاہا شرم سے ڈوب مروں, مگر میری حوانیت نے آنکھیں بند نہ ہونے دی. کہنے لگا بالکل ننگیاں لڑکیاں کر کے پھر انہوں نے نچائیاں. پھر کیا کہ یہ پاکستان کا مستقبل ہے جس کی طرف ہم جا رہے ہیں. پھر آخر تے کہتا ہے بچپن میں سنا تھا کہ یہاں کبھی محمد بن قاسم بھی آیا تھا اور بہت سے بزرگان دین بھی, لیکن شاید ان کا کوئی اثر باقی نہ رہا. یہ ہے جی گھر کی گواہی. یہ جو کچھ انہوں نے 4 جنوری کو کیا یہ اس کی عکاسی ہے جو پہلے تیار شدہ تھا. یہ تو ہم راستے میں رکاوٹ بن رہے ہیں نا. ہاں جی, یہ تو تھا کہ اب لڑکیاں بھی ننگے نچن گیاں اور حضور کے خلاف جو بکواس کرے گا اس کی شمیں بھی یہاں جلیں گی. توجہ, یہ ساری باتیں